Lines. डंपर और टैंकर ड्राइवर नशा करके गाड़ियां चलाते हैं। शहर में बढ़ते हादसात पर गवर्नर सिंध का इजहार तशवीश। आईजी सिंध और डीआईजी ट्रैफिक को खत लिखने का ऐलान। बोले हाईवे को ड्राइवर्स को शहर के ट्रैफिक की अलिफ बे भी नहीं मालूम। कामरान खान टेसोरी से ब्लाइंड क्रिकेट टीम की मुलाकात। वर्ल्ड कप जीतने पर 5 लाख इनाम का ऐलान। शहरियों की बड़ी तादाद ट्रैफिक कानून से बेखबर निकली। उल्टा ट्रैफिक पुलिस की कारकर्दगी और इंफ्रास्ट्रक्चर पर सवालात उठा दिए। हैवी ट्रैफिक पर पाबंदी का मुतालबा। सिटी 21 की खबर पर एक्शन। सिटी वार्डन्स का आगाही मुहिम शुरू करने का फैसला। सीनियर डायरेक्टर सिटी वार्डन बोले कि हिदायत पर मबनी बैनर्स जल्द अहम शाहराहों पर आवेजा किए जाएंगे। मोटरसाइकिल वाले चूँकि जल्दी में होते हैं और उनको चूँकि उनके पास लाइसेंस का नहीं होता तरीकाकार, तो इसलिए वो हर जगह घुस जाते हैं। तो उसके लिए फिर हमने ये किया कि अभी हम एक बैनर बना के शहर में आगाही के लिए कि अपनी जान की हिफाजत करें। पूरे कांची में बैनर भी लगाएंगे और लोगों को हम पम्फलेट बांट के ये आगाही भी देंगे और कोशिश करेंगे कि मोटरसाइकिल वाले अपनी लाइन पे चलें। उनकी जान हमें ज़्यादा कीमती है हमारे लिए। ड्राइविंग लाइसेंस बनवाने के लिए कितनी फीस अदा करना होगी, तफसीलात सिटी 21 पर। मोटरसाइकिल के 3 साल लाइसेंस के लिए 510, 5 साल के लिए 660 रुपए अदा करने होंगे। कार और रिक्शे के लिए 3 साल के लाइसेंस के लिए 960, 5 साल के लिए 1260 रुपए मुकर्रर। वर्षा पर दबाव या फिर मामला कुछ और। एक और हाई प्रोफाइल केस में सुलहनामा लिख दिया गया। ट्रैफिक पुलिस ऑफिसर की गाड़ी की टक्कर से सुजुकी ड्राइवर की हलाकत का मुकदमा। मुलजिम की जानिब से दरख्वास्त जमानत दायर। दरख्वास्त जमानत के साथ मुद्दई का सुलहनामा भी जमा करा दिया गया। बिजली के झटके देकर शहरी को कत्ल करने वाला अंजाम को पहुंचा। अदालत ने मुलजिम को सजाए मौत सुना दी। कत्ल में मुलव्विस मकतूल की बीवी अस्मा को उम्र कैद की सजा। दोनों मुलजिमान पर फीकस 5 लाख रुपए जुर्माना भी आयद। जुर्माने की रकम मकतूल के वरसा को अदा की जाएगी। आफत से फसल को नुकसान, किसान अब न हो परेशान। सिंध में अब इंसानों के साथ फसलों की भी इंश्योरेंस की जाएगी। वज़ीर ज़राअत सरदार मोहम्मद बख्श महर की ज़ेर सदारत इजलास में बड़ा फैसला। इंश्योरेंस के 1 साला पायलट प्रोजेक्ट की मंजूरी। किसानों की मदद के लिए बेनज़ीर हारी कॉर्ड लॉन्च। सरदार मोहम्मद बख्श बहर मोले, लाड़काना और खोदकी में प्रोग्राम का आगाज होगा। कामयाबी पर दीगर 27 अजला में भी शुरू किया जाएगा। ज़ेबिस्ट यूनिवर्सिटी का कॉन्वोकेशन। 500 से ज़ायद तलबा को डिग्रियां तफवीज़ की गईं। पीएचडी की 16 डिग्रियां भी शामिल। 27 तलबा को गोल्ड मेडल, 23 को सिल्वर मेडल दिए गए। एमडी क्रिसेंट स्टील एहसन सलीम की बतौर मेहमान खुसूसी शिरकत। सदर ज़ेबिस्ट शहनाज वज़ीर अली तलबा, असातिज़ा और वालिदैन की शिरकत। बेहंगम ट्रैफिक, दरहम बरहम निज़ाम, पूरा कराची जाम। आया चंदरेगर रोड, अब्दुल्ला हारून रोड, सदर, चौधरी खलीकुज़मान रोड, गेजरी मुतासिर। एमएचना रोड, गार्डन एरियाज, शाह फैसल, कोरंगी रोड पर ट्रैफिक का दबाव। गुरु मंदिर, जहांगीर रोड, 3 हट्टी, लियाकताबाद में भी ट्रैफिक सुस्त रवि का शिकार। नादिमाबाद, बोर्ड ऑफिस, नागिन चुरंगी, पावर हाउस, 4 के चुरंगी जैम। माड़ीपुर रोड, ईस्ट एवेन्यू रोड, जिना ब्रिज पर भी शहरियों को मसाइल का सामना। एमटी खान रोड, नॉरस चुरंगी पर भी बम्पर टू बम्पर ट्रैफिक जैम। इंतजामिया की नाहली या गफलत। शहर कायद के पार्क खंडरात में तब्दील। हिफाजती दीवार, बैठने की मुनासिब जगह, ना कोई सायादार दरख्त और बच्चों की तफरीह का भी कोई मुनासिब इंतजाम नहीं। शाह फैसल नंबर 3 का कायद पार्क जंगल का मंजर पेश करने लगा। पार्क में जगह जगह गंदगी के ढेर, आवारा कुत्तों का मटर गश्त, नशे के आदी अफराद के डेरे। पार्क बना हुआ था बाकायदा। यहाँ पे देख रहे हैं हमें चारों तरफ ये जो देख रहे हैं, अब ये जाली के टाइप की लगाई हुई थी। ये ग्रिल देख रहे हैं, ये काट के माफिया मैम ले गए, ले जाते रहे अब। बल्दिया उस्मा कराची के डायरेक्टर जनरल पार्क्स का तबादला। इखलाक अहमद खान को म्यूनसिपल कमिश्नर सखर की खदमात सौंप दी गईं। इखलाक अहमद खान को चंद रोज पहले डीजी पार्क्स तैनात किया गया था। फ्रेयर हॉल में फूलों की नुमाइश। मेयर कराची मुर्तज़ा वहाब ने इफ्तिताह कर दिया। अवामी मसाइल हल करने के लिए हर मुमकिन इक़दामात उठाने का आज़म।
کہا یہاں مسئلہ اختیارات اور فنڈز کا نہیں، نیتوں کا ہے۔ اقتدار میں آنے کے بعد ترازو مسلسل لڑکھڑا رہا ہے۔ 31 مارچ تک قائد آباد اور 31 دسمبر تک کاٹھور ٹریک کا افتتاح کیا جائے گا۔ ضلع وسطی انتظامیہ اور روٹری کلب کی مشترکہ کاوشیں، بفر زون سیکٹر 15B میں میڈیکل کیمپ، مفت ٹیسٹ اور ادویات کی فراہمی۔ اسسٹنٹ کمشنر حمیر قریشی کا اگلے مرحلے میں مخصوص امراض کے کیمپ لگانے کا اعلان۔ میڈیکل کیمپ کی سہولت ملنے پر شہری بھی مطمئن۔ فیڈ بیک اس کا بہت پازیٹیو ملا ہے، کیونکہ یہ تمام ایسے علاقوں ہم نے چوز کیے ہیں میڈیکل کیمپ لگانے کے لیے جہاں پہ لوگ پریشان ہیں، جہاں پہ لوگوں کے پاس اتنی مالی استطاعت نہیں ہے کہ وہ میڈیکل کو اویل کر سکیں۔ فری میں دوائی دیا ہے اور ڈاکٹر صاحب کو دکھایا، بچوں کے نزلہ کھانسی بخار تھے، موسمی بخار، تو ڈاکٹر کو دوائی لکھ کے دیا اور یہاں سے دوائی لے لی ہے۔ چھوٹے بچے کو دکھانے آئی تھی، اپنا اس کو بخار تھا، دوائی فری ملی ہے، مجھے بہت اچھا لگا یہاں آ کے۔ پہلی بار سندھ ہیلتھ کیئر کمیشن میں بڑی تبدیلی، مانیٹرنگ افسران کو ایک جگہ سے دوسری جگہ تبدیل کر دیا گیا۔ سی ای او ڈاکٹر احسن قوی صدیقی بولے مبینہ رشوت وصولی کرنے والوں کا کمیشن سے تعلق نہیں۔ محکمہ ورکس اینڈ سروسز میں افسران کے تقرر اور تبادلے، حبیب الرحمان ڈائریکٹر جنرل روڈ سیکٹر ڈیولپمنٹ کراچی تعینات، مختار احمد چیف انجینئر بلڈنگ سکھر کے عہدے پر براجمان، ڈائریکٹر جنرل ڈیزائننگ سکھر کا اضافی چارج مختار احمد کے سپرد، نوٹیفیکیشن جاری۔ سندھ حکومت کا گریڈ 20 کے 2 پولیس افسران کو MNC کورس پر بھیجنے کا فیصلہ، 2 DIGs کو 122ویں نیشنل مینجمنٹ کورس پر بھیجا جائے گا۔ DIG غربی عرفان علی بلوچ اور DIG میرپور خاص کو محمد زبیر دریشک شامل۔ پولیس افسران پیر سے 16 مئی تک لاہور میں کورس کریں گے۔ انٹرمیڈیٹ کے متنازع نتائج، اسکروٹنی کا عمل جاری، 4 روز میں 1000 سے زائد طلبہ کے اسکروٹنی فارم جمع، اسکروٹنی فارم فل کرنے کا عمل 1 ماہ تک جاری رہے گا۔ انکوائری کمیٹی 21 روز میں رپورٹ چیئرمین انٹر بورڈ کو پیش کرے گی۔ ڈاؤ یونیورسٹی آف ہیلتھ سائنسز کا ایک اور بڑا اعزاز، ڈاؤ میڈیکل کالج میں ٹیمپورل بون ڈائسیکشن اسکل لیبارٹری قائم، چیئرمین HEC سندھ پروفیسر طارق رفیع نے افتتاح کیا۔ لیبارٹری کو تحقیق کے شعبے میں اہم سنگ میل قرار دیا۔ پروفیسر سعید قریشی کا کہنا تھا لیبارٹری میں ENG کے بڑے مسائل حل ہو سکیں گے، سرجری کی صلاحیت میں مزید فائدہ پہنچے گا۔ پچھلے سال کے مقابلے میں 30% زیادہ ترسیلات ریکارڈ کی گئی ہیں، اور پاکستان کے محب وطن، بیرون وطن مقیم پاکستانیوں نے ان اپیلوں کو خاک میں ملا دیا ہے جو انہیں یہ کہہ رہے تھے کہ آپ پاکستان میں ترسیلات بند کریں۔ نون لیگ نے کراچی میں بھی تنظیم سازی کا آغاز کر دیا۔ وفاقی وزیر احسن اقبال کی بشیر میمن کی رہائش گاہ پر بڑی بیٹھک، اڑان پاکستان پروگرام کے ذریعے ملکی ترقی کے لیے پرعزم، انتشار کی سیاست کرنے والوں کو مغربی قوتوں کا اعلی کار قرار دیا۔ مرکزی مسلم لیگ کا 25 جنوری کو حقوق سندھ مارچ کا اعلان، مارچ مزار قائد سے شروع ہو کر سکھر تک جائے گا۔ کراچی کے صدر احمد ندیم اوان کہتے ہیں سندھ کے عوام حکومتی غفلت کا شکار ہیں، سندھ کے وسائل کا استحصال کیا جا رہا ہے، عوام کے اربوں روپے روزانہ کرپشن کی نظر ہو رہے ہیں۔ شادیوں کا سیزن، سونا 1100 روپے مہنگا، 1 تولہ سونا 2,79,400 روپے کا ہو گیا۔ 10 گرام سونے کی قیمت 2,39,540 روپے، 1 تولہ چاندی کی قیمت 2,872 روپے پر برقرار۔ شرح سود کم ہوگی یا بڑھے گی؟ مانیٹری پالیسی کمیٹی فیصلہ کرے گی۔ اگلے 6 ماہ میں مانیٹری پالیسی کا شیڈول جاری۔ پہلا مانیٹری پالیسی اجلاس 27 جنوری کو ہوگا، دوسرا 10 مارچ، تیسرا 5 مئی اور چوتھا اجلاس 16 جون کو منعقد کیا جائے گا۔